हाँ, हेलो, सैयद आलमगीर अशरफ साहब बोल रहे हैं क्या नागपुर से? मैं अभी ट्रेन में। कौन बोल रहा है? हाँ, आप कौन बोल रहे हैं? सैयद आलमगीर अशरफ बोल रहे हैं कि और कोई बोल रहे हैं, वो बताइए आप। नहीं, मैं बोल रहा हूँ। अच्छा, नहीं मैं बोल रहा हूँ मतलब क्या समझूं मैं? मैं आलमगीर अशरफ बोल रहा हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा, मैं अर्ज ये कर रहा हूँ कि आप सूफी कलीम हनफी के साथ कल बैठने के लिए तैयार हैं या नहीं? मुझे सूफी कलीम हनफी से कोई मतलब नहीं है। जी। मुझे उनसे कोई मतलब नहीं है। अरे तो सूफी कलीम हनफी के जरिए ही तो हमें पता चला है कि आपके मेरा आपके ये मेरा मामलात हैं। मेरा कोई उनसे मतलब नहीं है। हाँ मैंने उनके खिलाफ, मेरे लोगों ने कंप्लेन की है। हाँ। ठीक है, जी। नागपुर में कंप्लेन है। वो डर के आप लोगों ने करे उनके खिलाफ कंप्लेंट वो करते कि ये मतलब मुकाबले में ना आए, क्यों? वो जो भी है, देखिए, अच्छा हम कानूनी तौर पे चलते हैं। अच्छा। मुल्क का जो कानून कहता है उसके मुताबिक चलते हैं। तो और हम भी तो कानूनी वो तौर पर चल रहे हैं ना, नहीं, शरीयत के कानूनी तौर पर, कि ठीक है। अहले सुन्नत व जमात के एतराज़ात हैं और जिन उलमा के जरिए हमें पता चला है, हम उन उलमा को वो आपके सामने बिठाना चाहते हैं। नहीं, तो जैसे उन उलमा को हमारे सामने मत बिठाइए, और आप कहीं पर उनको बिठाइए, आप कहीं पर उनको लेके जाइए। तो कल आप इसमें आप हमारी क्यों नहीं आइए, सुनिए, त्यूनी में बैठते हैं अपन, सूफी साहब भी तैयार हैं बैठने के लिए। मेरा सूफी साहब से कोई मैटर नहीं है। मेरा मैटर उस शख्स से है जो मेरे ताल्लुक से मुझसे कहता है, और मैं उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह आपको कानूनी दीनों तौर सुनियत से पे, कोई मतलब नहीं है? मतलब मैं जो अल्हम्दुलिल्लाह जिस आदमी से आपको मतलब है, उस आदमी ने जो बात बोला वो सूफी साहब की ही बात है। मुझे देखिए, उनके सुनिए जरिए बात। ही वो बात हमें मिली है। जैसे कि हम वो कहते हैं ना कि ये इमाम बुखारी से मिला, ये इमाम मुस्लिम से मिला, ऐसे ही वो वो कहीं एतराज जो से आपके मिला। ऊपर हुआ है वो वो सूफी साहब एक से मिनट, मिला। हमें पहले उससे बात करनी है। वो सूफी साहब से मिला हो अरे या हमारे किसी हाजी हमारे साहब से। पीर साहब के सुनिए, खलीफा हैं वो। मैं वो नहीं बोल रहा तो हूँ, वो उनसे माशाल्लाह, वो बैठने में कुछ आपको भी क्या तकलीफ है, ये बताइए ना। आप मेरे सामने बैठिए, किसके सामने क्या बैठना है, क्या नहीं बैठना है, ठीक है। और कौन डरता है, कौन नहीं डरता है। नहीं, डरने की अल्हम्दुलिल्लाह हम बात नहीं कर रहा कानून, हूँ मैं। अभी आपने कहा है, आप कह रहे हैं नागपुर में डर रहे हैं ना आप, यहाँ यहाँ तो मत डरिए। मैंने मैंने किसी से डरने की बात नहीं की है, ठीक है। हाँ। क्योंकि आप ये फोन रिकॉर्ड भी कर रहे हैं, सुन लीजिएगा तो आराम से। आप जो दूसरी है, बात, जी हाँ, सुनिए रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ मैं, सुनिए, इसलिए कि नागपुर में आपने उनके प्रोग्राम पर भी क्यों परमिशन कैंसिल करा है? मतलब डरते हैं आप उनसे किसी तौर पे लेकर के? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। नहीं डरते? मैंने कोई प्रोग्राम नहीं कैंसिल करवाया, तो ठीक है। ठीक है, कल सूफी साहब आ रहे हैं, आप भी आ जाइए, चुनी में बैठ जाते हैं इंशाल्लाह। आप किसी को बुलाइए, कुछ भी कीजिए, ये आपकी मर्जी है, मगर मैं किसी को नहीं बुला रहा हूँ। नहीं तो आप किसी को मत बुलाओ ना, आप आओ ना खुद। मैं तो आ ही रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैं आ रहा हूँ। तो कल बैठ रहे हैं ना आप सूफी कलीम हनफी साहब के साथ? मेरा उनसे कोई मतलब नहीं है। मैंने कोई उनको बुलाने का दावा तो नहीं किया। मैं हाँ, जलसे में आ रहा नहीं हूँ। बैठता ये बोलो, या ये कहो कि हाँ बैठूंगा? मैंने कहा, मैंने ना उनको बुलाया है, ना मेरा उनसे कोई मतलब है, ना मेरा तो उनका हम लोग बुला कोई। रहे हैं ना, हम लोग बुला रहे हैं, आपसे रूबरू बैठा लेंगे जो हम। आप जिसको जो बुलाएं वो आप उसके खुद जिम्मेदार हैं। मैं अच्छा। नहीं बुला रहा हूँ किसी को, मैं नहीं किसी को चैलेंज कर रहा हूँ, ठीक है। आपके जो वीडियो में जो मामलात हैं उनको लेकर एतराज़ात हैं, और ये सूफी साहब ने ही हमें बताया है और मुफ्ती शहजाद आप साहब ने भी हमें बताया है। तो आप बताएं, दोनों आप में किसके साथ बैठेंगे वो बताइए। चलो एक आप ऑप्शन और दे आप रहे हैं। आप मुफ्ती शेजर को बुलाइए, आप सूफी साहब हमारे को सिवनी शहर का बुलाइए। माहौल खराब हो रहा है ना हजरत। आप जिसको भी बुलाइए, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। जी मुझे जो करना होगा, जी। मैं ऐसा नहीं है, मैं हर तरीके से हाँ। कानूनी तौर पे करूंगा। आप जिसको बुलाना हो कीजिए। अरे तो वही तो मैं आपसे सुनना चाहता हूँ कि आप बैठ जाएंगे ना, फिर हम मतलब उनको बुला लें। हमको जो करना होगा हम करेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह। आप अरे फिक्र हजरत, ना हम करें। अगर आप जो है उनको शिकस्त दे देंगे तो हम आपको इनाम देंगे, आपके पीछे चल पड़ेंगे। हमें हमें हम ना कोई शिकस्त किसी को देंगे, ना कोई फतेह हासिल करेंगे। अरे मतलब ये कि जिस आप अपना नजरिया बताएंगे, साबित कर देना ना जो किताब और सुन्नत से। हम वही तरीका बताएंगे जो हमारे तो फिर बोला लें, फिर सूफी साहब को के साथ बैठा लें कल, सूफी साहब को मतलब आप साथ में बैठ जाइए कल सूफी कलीम हनफी साहब के साथ। खुदारा बैठ जाइए, अहले सुन्नत की फलाह और बहबूदगी के लिए, अहले सुन्नत का के बीच में जो हेलो, इंतशार है आवाम के बीच में हेलो, आपको लेकर के, वो खत्म हो जाएगा। हेलो, आवाज कट रही है। नहीं नहीं, आवाज़ कैसे कट रही है? हेलो, कैसे बोलिए, क्या है आवाज? मैं ये कह रहा हूँ कि अहले सुन्नत व जमात के बीच में जो इंतजार फैल रहा है आपको लेकर के, हम उसी को दूर करना चाहते हैं। साथ में हम भी आप इंतजार अगर खुद दूर करना चाहते हैं, हमारे सुनती जाइए। नहीं तो कहने का मतलब ये कि जब आप अगर दूर आप करना बैठ जाइए, चाहते हैं, सूफी हमारी साहब बात बैठ सुन जाइए। जाएंगे और
جو بھی آپ کے اوپر اعتراضات ہیں آپ ان اعتراضوں کو رفع دفع کر دیجیے کتاب و سنت کی روشنی میں. جو حق ہوگا ہم اس کے ساتھ. عالمگیر اشرف صاحب. عالمگیر اشرف بول رہا ہوں. میں نے آپ کو بات بتا دی ہے. میں کل تشریف لا رہا ہوں. جی آپ کو جو بھی بات کرنی ہے ہمارے سامنے آ کر کے گفتگو کر لیں. نہیں میں گفتگو نہیں، میں چاہ رہا ہوں کہ صوفی صاحب رہیں گے، میں ان کے سامنے گفتگو کر لوں گا. صوفی صاحب رہیں گے. آپ کسی کو بھی لائیں یہ آپ کی مرضی ہے. ٹھیک ہے، میری بات سنیے. ہاں. مگر میں کسی کو نہ بول رہا ہوں نہ دعوت دے رہا ہوں. اس کے ذمہ دار آپ ہیں. اچھا تو چلو صوفی صاحب کو بلا رہے ہیں ہم لوگ، وہ جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا. آپ کی جو بھی مرضی ہے ان کے اوپر چارج ہے ناگپور میں. حضرت ٹکٹ ہو گئی نا ان کی صوفی صاحب کی؟ چلو ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے. اس سے پہلے آپ خود اپنے آپ کو دیکھ لیں گے. الحمدللہ میرے وکیل کل آ رہے ہیں. کون آ رہے ہیں آپ کے؟ میں اپنے ایڈوکیٹ کو بلا رہا ہوں. اچھا. میں نے ایسے کچھ کر کے نہیں رکھا، مجھے معلوم ہے سب. ٹھیک ہے. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ شہر کا اختلاف ختم ہونا چاہیے. آپ کو اگر اختلاف ختم کرنا ہے میرے پاس بیٹھیے. تو اس ہر لیے تو سوال ہم کا صوفی جواب صاحب کو دوں. بٹھا رہے ہیں نا آپ کے ساتھ حضرت. میں یہ کہوں، میں ایک بات کہوں مثال کے طور پہ. ہاں. میں ایک بات کہوں کہ مفتی جہانگیر اشرف صاحب جو ہے جو آپ کے پیر صاحب ہیں حضرت سید اسماعیل صاحب قبلہ موصولی شریف کے، ہاں. اگر ان کی بات کو میں بولوں اور کہوں کہ آپ انہوں نے مجھے بتایا ہے ان سے جا کے مناظرہ کرو، یہ کہاں کا انصاف ہے صاحب؟ ارے صاحب پہلے آپ پتہ تو کر لیں میرے پیر کیا نام لیا آپ نے میرے پیر کا؟ کوئی بھی پیر صاحب، وہ ایک پیر صاحب ہے. ارے تو کچھ کسی کے بھی پیر معلوم صاحب کر ہوں. کے بولا سید کرو، صاحب کچھ ہیں. بھی بول دیتے ہو آپ. ایسے انتظار کر رہے ہو آپ، سید کچھ بھی صاحب ہیں. بول دیتے ہو، تقریر میں انتظار کرے دیتے ہو حضرت. وہ ایک سید صاحب ہیں. ہر سید زادہ جو ہے ایک پیر زادہ ہی ہوتا ہے، وہ کسی کا بھی پیر ہو. اچھا، ہر سید زیادہ پیر زیادہ ہوتا ہے. بالکل پیر زادہ یہ ہے. نیا جملہ ٹھیک ہے، اس کو بھی مان لیتے ہیں. اچھا تو بہرحال کسی تو ٹھیک ہے نا حضرت، کل اچھا کل یہ میں ہو جائے گا، انتشار ختم ہو جائے گا، صوفی صاحب کے ساتھ بیٹھ جائیے آپ. یہ تو آپ اوفو. بہت اچھی پہل ہوگی آپ کی طرف سے. ٹھیک ہے، کل بھی ہے. میں نے کسی کو بلایا نہیں، اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے. نہیں پھر دیکھو کیا یار، مزہ نہیں آئے گا نا. بات کرنے کی تمیز یار یہ وغیرہ سے ہمارے نہیں ساتھ کرتے. ایک سید صاحب بیٹھے ہیں اور یہ بھی کوئی بھی ہو، پیر پینٹ شرٹ میں ہے، پر یہ وہ پیر جو ہیں. بھی ہے، اگر سید زیادہ ہے تو واجب التعظیم ہے. وہ اس میں تو ہم کو کوئی انکار ہی نہیں ہے. ہم سید زادہ کی وہاں تک تعظیم کرتے ہیں جب تک وہ حد کفر پار ہاں حد کفر پار نہ کرے سید زادہ، جب تک کہ ہم اس کی تعظیم کرتے ہیں حضرت. بالکل صحیح، بالکل صحیح ہے. ہے نا تو اس بات پینٹ سے آپ شرٹ پہلی. متفق؟ ارے بھی جب آ کے میرے سامنے بیٹھو گے نا ٹھیک ہے. بہرحال کل آؤ. نہیں، اور اس صوفی کے صاحب علاوہ کو بھی بٹھالنا پڑے گا سید صاحب کے سامنے، تبھی مزہ آپ آئے گا. جس کو بلائیں وہ آپ اس کے ذمہ دار ہیں. ہاں کیونکہ جیسے آپ ریکارڈ کر رہے ہیں میرے پاس بھی ریکارڈ ہو رہا ہے. ہاں. تو آپ ٹھیک ہے. کتنے ٹائم پہنچ رہے ہیں سیونی حضرت؟ میں کل سیونی صبح جب دن میں 11 بجے آؤں گا لگ بھگ انشاءاللہ تعالی. جی جی. آپ آ جائیے. کیونکہ میں جبل پور چتکور سے آ رہا ہوں. ہاں اس کے بعد بائیکار آ رہا ہوں. ہاں. ٹھیک ہے. جی. اور اس کے بعد پھر آپ نے کہا ہے، اگر آپ وہی ہیں، مجھے نہیں معلوم کہ آپ کون بول رہے ہیں. جی اور تو آپ بیٹھ جائیے آگے. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. صوفی صاحب کے ساتھ بیٹھالتے ہیں آپ کو ہم. آپ کسی کے ساتھ بیٹھائیے، ہاں. وہ آپ کی مرضی ہے. ہمارے یہاں کے تنظیم علماء اہل سنت کے تمام علماء، شہر کے تمام علماء بیٹھیں گے اور صوفی صاحب بیٹھیں گے، ہے نا. آپ اور شہر آپ کی کے طرف سے ساتھ اور جس کو چاہے لانا چاہیں آپ لا لیں گے، کسی کار میں بٹھا کے لائیے گا. الحمدللہ میں اکیلا ہوں ہاں. اور میں اکیلا ہی رہوں گا. میرے ساتھ کوئی نہیں رہے گا. ٹھیک ہے. تو وہ آپ کے جو دوست ہیں نا، وہ صبح صبح آئیں گے ناگپور سے، تو ان کو بھی بٹھا کے لا لیجیے گا صوفی کلیم حنفی صاحب کو کار میں آپ کی. دیکھیے جتنا ہنسنا ہو ہنس لو. ٹھیک ہے. جی. کل آپ ہنسیں گے. کل آپ آئیں گے، بات کریں گے. کیونکہ ہم یہ سب فالتو باتیں موبائل پہ نہیں کرتے. چلیے حضرت سب ہے نا، زیادہ مزید بات کر کے کوئی مطلب نہیں ہے. تو آپ ہاں یا نا میں جواب دیں، صوفی صاحب کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں نا آپ کل؟ میں نے صوفی صاحب کو نہیں بلایا ہے، آپ بلائیں. آپ صوفی جانیں، اس کلیم کے حنفی ذمہ دار صاحب. آپ ہیں. میں کسی کو بھی، مجھے ان سے کوئی مطلب نہیں ہے. چلیے ٹھیک ہے، ہم آپ کو انہی کے ساتھ بٹھا لیں گے، کام ختم. آپ جو بھی کریں، مجھے ان سے کوئی مطلب نہیں ہے. بہت ہو گئی بات. ٹھیک ہے. اوکے.